कैसे कहें, आसिफ सुनो, कैसे कहें ज़हूर, कैसे कहें कि तुझको भी हमसे है वास्ता कोई, तूने तो हमसे आज तक कोई गिला नहीं। क्या कहने जॉन भाई, तूने तो हमसे आज तक तू भी किसी के बाब में अहद शिकन हो गालिबन, तू भी किसी के बाब में, तू भी किसी के बाब में, सर भाई, तू भी किसी के बाब में अहद शिकन हो गालिबन। मैंने भी एक शख्स का कर्ज अदा नहीं किया, जो भी हो तुम पे मोतरिज उसको यही जवाब दो। क्या कह रहे, जो भी हो तुम पे मोतरिज उसको यही जवाब दो, आप बहुत शरीफ हैं, आपने क्या नहीं किया। जॉन भाई, जॉन भाई, अरे जॉन भाई, कहते वो कह रहे हैं जॉन भाई, हासिल गजल निस्बत इल्म है बहुत। अच्छा हाँ, वो दोबारा गुजर गया ना। एक मिनट, असल में एक में गजल के दो जॉन भाई, फरमाओ। इसी गजल का एक शेर है, ख़वातीन व हज़रात, हमारे यहाँ पाकिस्तान में अहले इल्म या अहले कलम कॉन्फ्रेंस हुआ करती थी। उसमें यूं था कि होने वाले शायर अदीब तक मधु किए गए खैर से, अगर मधु नहीं थे तो फराज मधु नहीं थे, फैज मधु नहीं थे, भाई जॉन मधु नहीं थे, जोश मलियाबादी मधु नहीं थे, लेकिन उस कॉन्फ्रेंस का नाम था अहले कलम कॉन्फ्रेंस। उसकी तरफ इशारा है भाई जॉन का इस शेर में, समाअत फरमाइए, अब सुनाएंगे वो। तो साहब वो शेर ये था कि निस्बत इल्म है बहुत, हाकिम वक्त को अजीज। समाअत फरमाइए। निस्बत इल्म है बहुत, हाकिम वक्त को रहमान जमशेद, निस्बत इल्म है बहुत, हाकिम वक्त को अजीज। उसने तो कारे जेहल भी बेउलमा नहीं किया। क्या कहने, निस्बत इल्म है बहुत। अच्छा वो अब जानता हूँ कि फरमाज भाई की कि सारी अक्ल होश की आसाइशें मेरी क्या यही है ना, मेरी अक्ल होश की सब हालतें, मेरी अक्ल होश की सब हालतें तुमने सांचे में जुनू के ढाल दी। मेरी अक्ल होश की सब हालतें तुमने सांचे में जुनू के ढाल दी। कर लिया था मैंने अहदे तरके इश्क, कर लिया था मैंने अहदे तरके इश्क, तुमने फिर बाहें गले में डाल दी। रूह प्यासी कहाँ से आती है, रूह प्यासी कहाँ से आती है, ये उदासी कहाँ से आती है। रूह प्यासी कहाँ से आती है, ये उदासी कहाँ से आती है। एक जिंदान बेदिली और शाम, एक जिंदान बेदिली और शाम, ये सबासी कहाँ से आती है। एक जिंदान बेदिली और शाम, ये सबासी कहाँ से आती है। तू है पहलू में, शेर सुनेगा, तू है पहलू में फिर तेरी खुशबू, तू है पहलू में फिर तेरी खुशबू, होके बासी कहाँ से आती। तू है पहलू में फिर तेरी खुशबू, होके बासी कहाँ से। यहाँ का भी मसला वही है। अच्छा हजरात, एक गज़ल के लिए मैं कुछ फरमाइश हैं, लेकिन मेरे दोस्त हिमायत ने एक गज़ल के लिए कहा है तो वो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। क्या आएगी? नहीं ठीक ये नहीं होता भाई, ठीक है नहीं दीजिए, कोई बात नहीं, काफी है। अर्ज़ कर रहा हूँ हजरात, ये गज़ल है, इसकी सूरत हाल बताए बगैर आप खुद इसे महसूस फरमा लेंगे। आवाज़ आ रही है क्या? माइक करूँ उसके मुंह की तरफ करूँ, इस पे साफ होगी क्या? अच्छा ठीक है, आ जाओ। अच्छा नहीं बैठ के नहीं, बैठ के पढ़, हाथ घिर जाएगा, घिर जाएगा पेट के बाहर, है ना भैया? हाथ माइक सही, ये आई। अर्ज कर रहा हूँ, आवाज आ रही है क्या?
حضرات یہ غزل عرض کر رہا ہوں. ہے بکھرنے کو یہ محفل رنگ و بو، ہے بکھرنے کو یہ محفل رنگ و بو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. ہے بکھرنے کو یہ محفل رنگ و بو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. ہر طرف ہو رہی ہے یہی گفتگو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. بھائی میں اپنا جذبہ لے کے کہاں جاؤں گا، ہاتھ میں آگے یہ مجھے وہی ٹھیک ہے. چلیے میں جھگڑا ہو گیا نا، فضا نہیں ملے، فضا آزاد نہیں ہے. بکھر آ رہی ہے آواز کیا؟ ہے بکھرنے کو یہ، ہے بکھرنے کو یہ ہے بکھرنے کو یہ محفل رنگ و بو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. ہر طرف ہو رہی ہے یہی گفتگو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. ہر متاع نفس نظر آہنگ کی، ہر متاع نفس نظر آہنگ کی، ہم کو یاراں ہوس تھی بہت رنگ کی. ہر متاع نفس نظر آہنگ کی، ہم کو یاراں ہوس تھی بہت رنگ کی. گلزمی سے ابلنے کو ہے اب لہو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. اول شب کا مہتاب بھی جا چکا، اول شب کا مہتاب بھی جا چکا، صحن میں خانہ سے اب افق میں کہیں. اول شب کا مہتاب بھی جا چکا، صحن میں خانہ سے اب افق میں کہیں. آخر شب ہے خالی ہیں جام و صبح، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. آخر شب ہے خالی ہیں جام و صبح، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. کوئی حاصل نہ تھا آرزو کا مگر سانحہ یہ ہے اب آرزو بھی نہیں. کوئی حاصل نہ تھا آرزو کا مگر سانحہ یہ ہے اب آرزو بھی نہیں. وقت کی اس مسافت میں بے آرزو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. وقت کی اس مسافت میں بے آرزو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. کس قدر دور سے لوٹ کر آئے ہیں، یوں کہو عمر برباد کر آئے ہیں. کس قدر دور سے لوٹ کر آئے ہیں، یوں کہو عمر برباد کر آئے ہیں. تھا سراب اپنا سرمایہ جستجو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. ایک جنوں تھا کہ آباد ہو شہر جاں، ایک جنوں تھا کہ آباد ہو شہر جاں، اور آباد جب شہر جاں ہو گیا. ایک جنوں تھا کہ آباد ہو شہر جاں، اور آباد جب شہر جاں ہو گیا. ہیں یہ سرگوشیاں در بدر کو بکو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. ایک جنوں تھا کہ آباد ہو شہر جاں، اور آباد جب شہر جاں ہو گیا. ہیں یہ سرگوشیاں در بدر کو بکو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. دشت میں رقص شوق بہار اب کہاں، دشت میں رقص شوق بہار اب کہاں، بات پیمائی دیوانہ وار اب کہاں. دشت میں رقص شوق بہار اب کہاں، بات پیمائی دیوانہ وار اب کہاں. بس گزرنے کو ہے موسم ہاؤ ہو، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. ہمیں رسوا کنے دلی و لکھنؤ، اپنی کیا زندگی اپنی کیا آبرو. ہمیں رسوا کنے دلی و لکھنؤ، اپنی کیا زندگی اپنی کیا آبرو. میر دلی سے نکلے گئے لکھنؤ، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. ہمیں رسوا کنے دلی و لکھنؤ، اپنی کیا زندگی اپنی کیا آبرو. میر ہمیں رسوا کنے، ہمیں رسوا کنے دلی و لکھنؤ، اپنی کیا زندگی اپنی کیا آبرو. میر دلی سے نکلے گئے لکھنؤ، تم کہاں جاؤ گے ہم کہاں جائیں گے. اچھا وہ سناتا یاد ہے. اچھا یہ غزل ایک ہی مجدہ، یہ غزل آپ کی محبت ہے. ایک ہی مجدہ صبح لاتی ہے، آواز آ رہی. ایک ہی مجدہ صبح لاتی ہے،
धूप आंगन में फैल जाती है, एक ही मुश्ता सुबह लाती है, धूप आंगन में फैल जाती है। फर्श पर कागज उड़ते फिरते हैं, फर्श पर कागज उड़ते फिरते हैं, मेज पर गर्द जमती जाती है। फर्श पर कागज उड़ते फिरते हैं, सोचता हूँ कि उसकी याद आखिर, सोचता हूँ कि उसकी याद आखिर अब किसे रात भर जगाती है। सोचता हूँ कि उसकी याद आखिर अब किसे रात भर जगाती है, अब किसे रात भर जगाती है। उस सरापा वफा की फुरकत में, उस सरापा वफा की फुरकत में ख्वाहिशे गैर क्यों सताती है। उस सरापा वफा की फुरकत में ख्वाहिशे गैर क्यों सताती है, ख्वाहिशे गैर क्यों सताती है। आप अपने से हम सुखन रहना, आप अपने से हम सुखन रहना, हम नशी सांस फूल जाती है। आप अपने से हम सुखन रहना, आप अपने से हम सुखन रहना, हम नशी सांस फूल जाती है। हम नशी क्या सितम है कि अब तेरी सूरत, क्या सितम है कि अब तेरी सूरत गौर करने पे याद आती है। क्या सितम है कि अब तेरी सूरत गौर करने पे याद आती है। क्या सितम है कि अब तेरी सूरत गौर करने पे याद आती है। कौन इस घर की देखभाल करे, कौन इस घर की देखभाल करे, रोज एक चीज टूट जाती है। कौन इस घर की देखभाल करे, रोज एक चीज टूट, कौन इस घर की देखभाल आया जा रहा है, रोज एक आया जा रहा है। उर्दू का भाव है, देखो आज तो उर्दू पूरे नहीं तक गिले से बाद आया जा रहा है, तो पैम गुनगुनाया जा रहा है। नहीं मतलब किसी पर तंग करना, नहीं मतलब किसी पर तंज करना, नहीं मतलब किसी पर तंज हंसी में मुस्कुराया जा रहा है। वाह, नहीं मतलब क्या बात है। सुनो, ये नाम जो बैठा है ये मेरा बाकायदा ये वो है जिसे मैंने पूरा इतना मोटा दीवान नकल किया है। बेटे क्या छपी है कभी नहीं, उर्दू की सारे पढ़ी है मैंने। गिले से बाद आया जा रहा है, हम गुनगुनाया जा रहा है। नहीं मतलब किसी पर तंग करना, हंसी में मुस्कुराया जा रहा है। क्या बात है, हंसी में मुस्कुराया जा रहा है। अजब अजब है ये एक हालत सी हवा में, अजब है, अजब है एक हालत सी हवा में हमें जैसे गंवाया जा रहा है। अजब है एक हालत सी हवा में हमें जैसे गंवाया जा रहा है। अब उसका नाम भी कब याद होगा, वाह उसका नाम अब उसका नाम भी कब याद होगा, जिसे हरदम बुलाया जा रहा है। अब उसका नाम भी कब याद होगा, जिसे हरदम बुलाया जा रहा है। जिसे हरदम बुलाया जा रहा है। फिर सुनो, वहाँ मैं कहाँ, अब तो वहाँ से, वहाँ मैं कहा, वहाँ मैं कहाँ, अब तो वहाँ से मेरा सामान लाया जा रहा है। वहाँ मैं कहाँ, अब तो वहाँ से, कई बार पढ़ो ना मैं, वहाँ मैं कहाँ, अब अब तो वहाँ से मेरा सामान लाया जा रहा है। ये सुनो तो क्या इतना अंडरस्टूड है, दो विषयों के बीच में नहीं लिखा हुआ, तो क्या नींद आएगी वो नहीं, तो सुनिए आप, तो क्या नींद भी आने लगी है, होता अंडरस्टूड मुकद्दर गौर से अरबी में, तो क्या नींद भी आने लगी है, तो बिस्तर क्यों बिछाया जा रहा है, तो क्या नींद बुझा पूछता है, तो क्या नींद भी आने लगी है, तो ज्यादा नींद नहीं आने लगी, तो बिस्तर क्यों, तो क्या ये मुझे कोई हाल नहीं मिला, मैं खाली नहीं मिल सका, कोई हाल मुझे बता देगा, तो क्या अब नींद भी आने लगी है, तो बिस्तर क्यों बिछाया जा रहा है। चराग इस तरह रोशन कर रहा हूँ, चराग इस तरह रोशन कर रहा हूँ कि जैसे घर जलाया जा रहा है। चराग इस तरह रोशन कर रहा हूँ जैसे घर जलाया जा रहा है। वाह वाह वाह, चराग
سارا روشن کر رہا ہوں ہاں وقت کے راستے سے وقت کے راستے سے ہم ایک ہی ساتھ کو گزرنا تھا. وقت کے راستے سے ہم کو ایک ہی ساتھ کو گزرنا تھا. ہم تو جی بھی نہیں سکتے ایک ساتھ. ہم کو ایک ساتھ ہم تو جی بھی نہیں سکتے. کوئی تعلق ہی نہیں جبکہ سبب بھی باقی ہو. کوئی تعلق ہی نہ رہے جبکہ سبب بھی باقی ہو. کیا میں اب بھی زندہ ہوں؟ کیا تم اب بھی باقی ہو؟ حالت حال ہی گئی. شوق میں کچھ نہیں. شوق کی زندگی سن پہلے میں نے کو سنتے ہو. تیرا فراق نبی اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں اور پھر اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبا بھی سی گئی. اس کے بدن کے واسطے ایک قبا بھی سی گئی. ذہن خیال یار میں کینہ بسر شب فراق. ذہن خیال یار میں کینہ بسر شب فراق. جب سے وہ چاند نہ گیا جب سے وہ چاندنی گئی جب سے وہ چاند نہ گیا جب سے وہ چاندنی گئی. اسے سنیں گے بعد بھی تیرے جانے جہاں دل میں رہا جب سما. بعد بھی تیرے جانے جہاں دل میں رہا جب سما. یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی جانے جہاں دل میں رہا جب سما. یاد رہی تیری یہاں میرے ساتھ جو مقام ہے کبھی بیجوں پڑھ دیتا ہوں. جون جنوب زد کے خاک بسر جد اٹھا. مطلب نہیں ہے بیج مطلب میرے فارمولہ جب نہیں چلتا میرا مطلب آخر میں بیجوں پڑھتا ہوں. جون میں آیا ہوں شمالی ہند سے. پنجاب دلی یوپی وغیرہ شمالی ہند کا. جون جنوب زد کے خاک بسر جد اٹھا. جون جنوب زد کے خاک بسر جد اٹھا. موج شمال سبز جہاں آئی تھی اور چلی گئی. جنوب زد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا. موج شمال سبز جہاں آئی تھی چلی گئی. ایک ہی حادثہ تو ہے اور وہ یہ کہ آج تک ایک ہی حادثہ تو ہے اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی بات نہیں سنی گئی. بات نہیں کہی گئی بات نہیں سنی گئی. بات نہیں کہی گئی بات نہیں سنی گئی. اور ختم اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے حالت دل کہ تھی خراب اور خراب اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے حالت دل کہ تھی خراب اور خراب. اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے. عمر گزار دیجئے. ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے. عمر گزار دیجئے. عمر گزار دی گئی. عمر گزار دیجئے. اب یہ سنو کہ تیرا فراق جانے جہاں کیا میرے لیے آپ کو عشق کوشی. تیرا فراق جانے جہاں ایسا کیا میرے لیے یعنی تیرے فراق میں
خوب شراب پی گئی. تیرا